बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने बड़ी गेम डाल दी। मशरिक़ वुस्ता के अंदर पाकिस्तान की मौजूदगी ने एक बड़ा जो है वो यूं समझ लीजिए कि पाकिस्तान के लिए बड़ा मैदान खोल दिया है। कशीदगी के दौरान पाकिस्तानी एयर चीफ जो हैं उनकी इराक के अंदर दबंग एंट्री हुई है, जिसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारों की घन गरज ने पूरी दुनिया पर हैबत तारी कर दी है। इसकी तमाम तर डिटेल सूडान के साथ पाकिस्तान का $1.5 बिलियन का जो है वो दिफाई मुआहदा, JF-17 थंडर तैयारों की मौजूदगी, बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। और इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के इत्तेहाद के हवाले से, अहम दिफाई मुआहदे के हवाले से जो तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने बड़ी खुशखबरी सुना दी है। इसकी भी डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ग्लोबली जितने भी कन्फ्लिक्ट बने हुए हैं उसमें बड़ा फूंक फूंक कर कदम रख रहा है। आप अंदाजा लगाइए कि किसी भी मुल्क के लिए, किसी भी दुनिया के मुल्क के लिए ये बड़ा मुश्किल है कि जब दुनिया एक मल्टीपोलर निज़ाम के तहत चल रही है और उसमें जो है वो पहले जो है वो बाइपोलर था कि यानी आपने एक को चूज़ करना है या दूसरे को चूज़ करना है, लेकिन पाकिस्तान जो है वो बड़े बेहतरीन तरीके से अपनी सफारती हिकमत अमली और पाकिस्तानी फौज के जो सिपह सलार हैं वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से अपने आप को पूरी दुनिया के सामने मनवा रहे हैं। और ख़ुद नाज़रीन जो फाइनेंशियल टाइम्स है उन्होंने इस वक्त जो दुनिया की अस्करी कमांड है उसमें सबसे ज़हीन और सबसे मुदब्बराना फैसले करने वाले जो अस्करी लीडर हैं उसके तौर पे उन्हें जाना जाता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि हालिया दिनों में पाकिस्तान की जो दिफाई पैदावार है वो इस कदर सामने आई है कि आप अंदाज़ा लगाएं कि अगले 6 महीने के दौरान बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ मिल सकती हैं। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि आज कल अभी खबर आ रही थी कि जो पाकिस्तानी ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, जितना पाकिस्तान के ऊपर IMF का कर्ज है उतनी अमाउंट उन्होंने 1 महीने में पाकिस्तान भेजी है। यानी चीज़ें जो हैं वो बहुत बेहतरी की जाने बढ़ रही हैं। यानी सऊदी अरब से बड़ी तादाद में जो है वो फॉरेन रेमिटेंस पाकिस्तान के अंदर आया। अब नाज़रीन जो पाकिस्तान की दिफाई पैदावार, दिफाई मामलात हैं, ये सर चढ़ के बोल रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि लीबिया के साथ $4 अरब का, $4.5 अरब का दिफाई मुआहदा, इसी तरह से जो JF-17 थंडर तैयार है नाज़रीन, ये एक स्ट्रेटेजिक झटका है। आप सोच नहीं सकते कि पाकिस्तान ने क्या क्या कुछ इससे कमाया है। यानी एक जो इनका बेहतरीन हिकमत अमली के तहत जो हमले करके पाकिस्तान ने भारत को धूल चटाई है उसने पाकिस्तान का लक सीधा कर दिया। अब नाज़रीन खबर ये आ रही कि पाकिस्तानी एयर चीफ जो हैं वो पहुंचे हैं इराक और इराक के एयर चीफ से मुलाकात हुई है। पहले उनके वज़ीर दिफा पाकिस्तान आए थे, उन्होंने पाकिस्तान की JF-17 थंडर तैयारे जो हैं वो हासिल करने में दिलचस्पी जाहिर की थी। अभी पाकिस्तानी एयर चीफ जब वहां पे पहुंचे हैं तो उनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, उनके एयर चीफ से मुलाकात हुई और ख़ास तौर पे नाज़रीन पहले जो इराक है वो पाकिस्तान के मुशाक जो एयरक्राफ्ट हैं वो इस्तेमाल करता है, ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट पाकिस्तान के बनाए हुए वो इस्तेमाल कर रहे हैं। अब जो है उन्होंने पाकिस्तान को JF-17 थंडर तैयारों का ऑर्डर दिया है और ये एक बड़ी दिफाई डील पाकिस्तान और इराक के दरमियान है। हालिया अरसे में पाकिस्तान की जो दिफाई हिकमत अमली, दिफाई जो तौर तरीके हैं, इसको सीखने के हवाले से उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया जी कि आप हमें भी सिखाएं कि ये मल्टी डोमेन ऑपरेशन क्या होता है, किस तरह से ये करते हैं। तो पाकिस्तान ने उन्हें खुली ऑफर किया और नाज़रीन इस वक्त जो चाइना है वो उसकी बजाय, हालांकि चाइना और पाकिस्तान मुश्तरका प्रोडक्शन है ये JF-17 थंडर, लेकिन चाइना से लोग नहीं ले रहे, पाकिस्तान से ले रहे हैं। उसकी वजह यह है क्योंकि पाकिस्तान जो है वो इसकी जो मुकम्मल पैकेज है वो फराहम कर रहा होता है, यानी तकनीकी मुआवनत, उसकी देखभाल, उसके टेक्नीशियंस की ट्रेनिंग, उसके पायलट्स की ट्रेनिंग और उसके बाद ओवरऑलिंग, तमाम तर चीज़ें जो है वो पाकिस्तान प्रोवाइड कर रहा होता है। तो
تو یہ ایک بہت بڑا ناظرین یوں سمجھ لیجئے کہ ایسے حالات میں کہ جب جنگ بادل چھائے ہوئے ہیں مشرق وسطیٰ کے اوپر اور امریکہ ایران کے اوپر حملہ کرنے کی بات کر رہا ہے، ایسے میں عراق جو ہے وہاں پہ بھی جو سوڈانی گورنمنٹ ہے اس پہ پریشر ہے ایرانی اثر و رسوخ کو کم کرنے کے لیے۔ پاکستان جو ہے ایران کے ساتھ بھی تعلقات ہیں، پاکستان عراق کے ساتھ بھی تعلقات پاکستان کے اچھے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی پاکستان ان کو اسلحہ اور گولہ بارود بھی بیچ رہا ہے۔ اب جو بڑی خبر آ رہی ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ سوڈان کے ساتھ پاکستان نے 1.5 ارب ڈالر کا دفاعی معاہدہ، جس میں پاکستان جو ہے وہ لائٹ اٹیک ایئر کرافٹ کے علاوہ JF-17 تھنڈر طیارے جو ہے وہ بھی فراہم کرے گا۔ اور اس سلسلے میں ناظرین اب جو پاکستان کا ایروناٹک کمپلیکس ہے کامرا، اس میں وسعت کے حوالے سے خبریں آئی ہیں کہ اس کو وسیع کیا جا رہا ہے، کیونکہ جتنے آرڈرز مل رہے ہیں اس طرح سے آرڈرز پورے کرنا اور پھر پاکستانی ضرورت کے جو JF-17 تھنڈر طیارے ہیں ان کو بھی شامل رکھنا سروس کے اندر، اور مزید طیارے جو ہیں وہ شامل کرنا، یہ بنانے کے لیے پاکستان کو اس میں بڑے پیمانے پہ اب جو ہے اس کی پروڈکشن یونٹس بڑھانے پڑیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی یورپی ممالک کی بڑی تعداد بھی اس طرف دیکھ رہی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، جو سعودی عرب کے حوالے سے کچھ لوگ سوالات اٹھا رہے تھے کہ آخر جب سعودی عرب کے پاس جدید ترین جنگی طیارے موجود ہیں، جس میں آپ یوں کہہ لیں کہ دنیا کی جدید ترین، تو پاکستان کا 4.5 جنریشن طیارہ وہ کیوں لے گا؟ تو ناظرین وہ افریقی ممالک کے اندر اور جو فارن ممالک کے اندر آپریشنز کرنے ہیں ان اٹیکس کے لیے پاکستانی تھنڈر طیارے استعمال کر رہا ہے، اور اس کے لیے اس نے آرڈر دیا۔ ابھی انہوں نے 2 ارب ڈالر کا تو وہ جو پاکستان کے پاس موجود تھے 2 ڈالر مزید دیے ہیں تاکہ جو اس کی مزید جو اکوپمنٹ ہے اور دیگر چیزیں ہیں وہ بھی اس کے ساتھ پیکج میں وہ شامل ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خوشخبری ہے، وہ ہے جو ترکی کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے ایک حالیہ انٹرویو کے دوران کہا ہے جی کہ 100 سال کے بعد امت مسلمہ جاگ گئی ہے اور مسلمانوں کا اتحاد جو ہے وہ بن رہا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ جب ہم اکٹھے ہوتے ہیں تب ہمیں اپنی طاقت کا اندازہ ہوتا ہے۔ ناظرین اندازہ لگائیے کہ حالیہ دنوں کے دوران جو پاکستان اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ اور اس کے بعد ترکی کا سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ، یعنی اس معاہدے کے تحت تینوں ممالک یعنی ترکی، پاکستان، اب ایران جو ہے چونکہ پابندیوں میں جکڑا ہوا ہے اس نے کہا جی میں اس معاہدے کا حصہ بننا چاہتا ہوں، اور وہ بھی شامل ہونے جا رہے ہیں، انڈونیشیا شامل ہونے جا رہا ہے، اس کے بعد ناظرین بنگلہ دیش ہے وہ اس میں شامل ہونے جا رہا ہے۔ یعنی جو دنیا کے اندر پاکستان اب ممکنہ طور پہ دیگر جو وسیع ایشیائی ریاستوں میں آذربائیجان پاکستان کا اچھا پارٹنر ہے وہ اس میں شامل ہو سکتا ہے۔ تو ان ممالک کا جو ایک بلاک ہے، مسلم بلاک ہے، اس کی مضبوطی اس وقت پوری دنیا کی آنکھوں میں کھٹک رہی ہے اور پاکستان اس کو لیڈ کر رہا ہے۔ ناظرین یہ بڑی غیر معمولی چیز ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس کو لیڈ کر رہا ہے، اور پاکستان نے جو رنجشیں تھیں سعودی عرب کے ساتھ، ایران کی، ترکی کی، وہ ساری ختم کروائی ہیں، ان کو قریب لائے ہیں، اور اب جو ہے وہ انہوں نے بڑا فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس کو لیڈ کرے گا، اس مسلم اتحاد کو۔ اور اب ناظرین یہ بھی بات کلیئر ہے کہ وہی ممالک بچیں گے جنہوں نے اپنے دفاع پہ کمپرومائز نہیں کیا۔ پاکستان کی جو قرض ہے ناظرین، وہ اب جو دفاعی پروڈکشن ہے، یعنی جس ملک کے ساتھ پاکستان کے یہ دفاعی معاہدے ہوں گے ان سے اتنا پیسہ پاکستان کو ملنے جا رہا ہے کہ اس سے الحمدللہ پاکستان اپنی دفاعی پیداوار جو ہے اس سے ہی اپنے ملکی قرضے اتار لے گا۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔